ओए जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुहाडे अंदर रसूल नूं मबूस फरमाया, कहना दे लोगो उस वेले अंदर उन्हां हालात अंदर लोग कोई अपनियां बेटियां नूं कतल कर आए, कतल करदा ते कर जाए, लेकिन कोई पूछण वाला नहीं है। कोई जुल्म कर आए कर जाए, उन्होंने कोई पूछण वाला नहीं है। उन्हां हालात दे अंदर अल्लाह ताला ने मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं मबूस फरमाया। मेरे पैगंबर आए ने, जुल्म दे अंधेरे खत्म हो गए। मेरे पैगंबर दुनिया अंदर आए ने, अल्लाह ने जालिमां नूं हिदायत अता कर छड़ियां। मेरे पैगंबर दुनिया अंदर आए ने, सानू समझाने वास्ते आए ने। कहना दे लोगो मेरे तौर तरीके के मुताबिक चलो, अल्लाह दुनिया अंदर अल्लाह आखिरत अंदर अल्लाह इज्जत अता कर देगा। कहना दे लोगो ओए मेरे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साडे उते कितना बड़ा एहसान कीता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एहसान कीता है। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साडे उत्ते एहसान कीता है। एहसान मैं तुहानू समझावां। ए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साडे उत्ते एहसान की कीता है। एक हुंदी है नेमत, इंसान दे कोल नेमत आ जाना। अल्लाह ने अखां अता कीतियां ने, अल्लाह दी बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अखां अता कर छड़ियां, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साडे उत्ते एहसान कीता है। ओए कहना दे लोगो अल्लाह ने नेमत अता करके फिर अल्लाह ने साडे उत्ते एहसान की है। अल्लाह ने फिर रोशनाइयां अता कीतियां ने। जे इस रोशनाई दी कदर पुछनी होए उन्हां अंधियां दे कोलों पुछया कर जिन्हां दे कोल अखां मौजूद नहीं ने, जिन्हां नूं देखना नहीं आंदा, दुनिया दी रौनकां देख नहीं सकते। अल्लाह दी कसम दुनिया दी जिंदगी अन्ने हो करके गुजार रहे ने। लोगां नूं आंदे ने ओए मैनू सहारा दे, मेरा हाथ पकड़ ले, मैनू कुछ नजर नहीं आंदा। कहना दे लोगो इन्हां अखां दी कदर पुछनी होए, इस एहसान दी कदर पुछनी होए उस अंधे नमीने दे कोलों पुछया कर जिन्हों अखां मिल गईयां लेकिन रोशनाई नहीं मिली है। हुण अल्लाह ने नेमत अता की है, फिर अल्लाह ने एहसान कीता है। एहसान कीता है, सूरज चढ़ा छड़िया, सूरज आ गया, ऐ लाइट आ गईयां। अल्लाह ने एहसान कीता है। इन्हां अखां दे नाल देखे दे जाओ ते फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साडा दिल बना ओए जिवें साड़ियां अखां दो अल्लाह ने चेहरा बनाया सानू देखने वास्ते, दो अखां अता कीतियां। अल्लाह ने दिल बनाया, दिल दियां भी दो अखां बनाइया ते उन्हां अखां दी रोशनाई, उन्हां अखां दी रोशनाई नो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया है मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया है। ते मेरे पैगंबर ने जिस दिल वाल रोशनाई दी है ओदे वाल गुमराही दे अंधेरे खत्म हो गए। जिस दिल अंदर मेरे पैगंबर दी मुहब्बत आई है अल्लाह ने उधर रोशनाइयां कर दितियां। जिस दिल अंदर मेरे पैगंबर दी मुहब्बत आई है, ओए जिस दिल अंदर मेरे पैगंबर दा प्यार आया, ओए जिस दिल अंदर मेरे पैगंबर दी कदर आई है, ओए जिस दिल अंदर मेरे पैगंबर दी मुहब्बत आई है, अल्लाह ने ऐलान फरमाया रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ुअन। अल्लाह फरमांदे ने सोहणियो असी तुहाडे सहाबा दे उत्ते राजी हो गए हैं, तुहाडे उत्ते भी राजी हो गए हैं, तुहाडे सहाबा दे उत्ते भी राजी हो गए हैं। इस वास्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर नो साडे अंदर नाज़िल फरमाया। कैसा पैगंबर? जदों तक मेरा परवरदिगार बुलाए ना मेरे पैगंबर उन्नी देर तक बोलदे नहीं। ओए जदों बोलिया खुदायो दो नबी बोलिया, ओए जदों बोलिया खुदायो दो नबी बोलिया। एक हरफ विखोलो, एक हरफ विखोलो कदी नहीं बोलिया, जदों बोलिया खुदायो दो नबी बोलिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर नो शाना ते अज़मत अता कीतियां। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर दे बारे अंदर इरशाद फरमाया
فرمایا کہ نہ دے لوگو اسی تواڈے اُتے احسان کیتا ہے، اسی تواڈے اُتے احسان کیتا ہے، تواڈے اندر رسول بھیجیا ہے تواڈے اندروں جیڑا تانوں ساڈیاں ایتاں پڑھ پڑھ کر کے سناندا ہے۔ پھر میرے پیغمبر نے ایتاں سنائیاں لوگاں نو گمراہی دے اندھیرے والو دور کیتا، اور میرے پیغمبر نے پھر کیتے کیتے لوگاں نو واز کیتا۔ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سفر دے اندر بھی ہوندے سن، لوگاں نو تعلیم دیا کردے سن، لوگاں نو دین دی بات سنایا کردے سن۔ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن سفر دے اندر جا رہے نے، ایک عرابی آیا آ کر کے میرے پیغمبر دی اٹھنی دی مہار نو پکڑ لیندا ہے تے میرے پیغمبر نو آ کر کے کہن لگیا اخبرنی بما یقربنی من الجنت وما یبعدنی من النار۔ اے اللہ دے پیغمبر مینوں کوئی میرے نال ایسی رہنمائی کرو، کوئی مینوں ایسی دین دی معلومات دسو، مینوں ایسیاں گلاں دسو اللہ مینوں جنت دے قریب کر دے، اللہ مینوں جہنم تو قریب کر دے۔ اوے کہنا دے لوگو انہاں لوگاں دے دلاں دے اندر اوے جنت اندر جان دی کتنی تڑپ سی، انہاں لوگاں دے دلاں دے اندر جنت دے اندر جان دی کتنی محبت سی، انہاں لوگاں دے دلاں اندر جہنم دا کتنا ڈر سی۔ اج اسی نمازاں چھوڑی جا رہے ہاں، جہنم دا کدے تصور ہی دل اندر نہیں آیا۔ اج اسی جمعے چھوڑی جا رہے ہاں، کدے اللہ دا خوف دل اندر نہیں آیا۔ اسی فراڈ کیتی جا رہے ہاں، اللہ دا خوف دل اندر نہیں آیا۔ اسی دنیا دے اندر دھوکے کیتی جا رہے ہاں۔ کہنا دے لوگو کدے سوچو ہاں میں دے میرے دل اندر ایسی بات آئی ہوئے یار میں دنیا دے اندر آیا ایک نہ ایک دن آئے گا، دنیا چھوڑ کر کے چلے جانا ہے، دنیا دے اندر چلے جانا ہے، اللہ مینوں جنت عطا کر دین گے۔ میں کوئی ایسا عمل کراں تیرے میرے دل اندر خیال آیا ہوئے میں بھی تواڈے نال دا ہاں۔ کہنا دے لوگو اس واسطے میرے پیغمبر نے فرمایا کہنا دے لوگو اپنے دلاں نو سیاہ ہون تو بچاؤ، اپنے دلاں نو